बीबी साहबा दे रही हैं मकान बनाओ, करोड़ रुपया लो, कर्ज ले लें, ये ले लें। एक साफ़ी कॉलोनी मुल्तान में बन गई, लाहौर में बन गई, फैसलाबाद के लिए आप लोगों क्यों नहीं कुछ कर रहे हैं? देखें मेरी बात में, राना साहब से आपकी बात हुई थी, राना साहब यहाँ तशरीफ़ लाए थे, इंशाअल्लाह ताला आप वहाँ होंगे, आपकी टीम, ये हो ही नहीं सकता कि सीएम आपका कवर ना करे, आप वहाँ होंगे। मेरा आपसे वादा है कि ये आवाज़ आएगी सीएम साहबा के सामने साफ़ी कॉलोनी की, अगर ना आई तो मैं आपका जुर्मदार हूँ। साहब लाहौर वाले 4-4 फेज ले गए हैं सर, मैं कहता हूं, हमें ट्रक की बत्ती के पीछे लगाया हुआ है। सर मैं कहता हूं, कभी कहते इकट्ठे हो जाए, मुस्लिम लीग ग्रुप में ग्रुप बंदी नहीं है, कहाँ पे इकट्ठे कैसे हो जाए? शाह साहब अब तो चंद दिनों की बात है ना, या तो ईद से एक आधा दिन पहले होना है या उन्होंने 2-4 दिन बाद होना है, जो शेड्यूल आ रहा है। इंशाअल्लाह ताला इस दफ़ा आपको नतीजा निकाल के देंगे। बहुत बड़ी खुशखबरी आप सुना रहे हैं। इंशाअल्लाह जब मरियम साहब आप आएंगी साफ़ी कॉलोनी की बात बिल्कुल हम वहाँ जी पूरा आपको नतीजा लेकर देंगे कि फैसलाबाद के सहाफ़ी जो हैं वो पॉजिटिव हैं, पार्ट एंड पार्सल हैं, सच की आवाज़ हैं और इनको कॉलोनी मिलनी चाहिए। मैं क्या गलत कह रहा हूँ? फैसलाबाद प्रेस क्लब की तारीख है कि सबसे पहला मुशर्रफ के खिलाफ जो एहतजाज हुआ था वो यहाँ पे हुआ था, जिसमें राना नसरुल्लाह साहब मौजूद थे और राना अफजल साहब मौजूद थे। जब शेलिंग हुई राना साहब पीछे से फिर इथों तुसी टपाया सर मैनू ते राना सनाल आ दीवार हुण उच्ची हो गई है, भुल गए ना आ जिथे तक तुहाडा रंग होया ना, मैनू वो बंदा भी आई तुहाडा याद है जिन्हें मैनू अपने मोढे ते चुक के ते राणा साहब नूं इसी आप असीं इकट्ठे दौड़े, फिर असीं सामने मस्जिद च वड़ गए, आ जड़ी है बैंक दे पीछे ते मस्जिद चों निकल के असीं निकल गए। अल्लाह दा वास्ता कानूनी दा काम करा दो, इहनूं याद करके करा दो इंशाअल्लाह ताला। कैरियर में गलतियां तो होती हैं, कोई शेयर करे, मैं कोई कंप्यूटर या फरिश्ता तो नहीं हूं ना। कौन सा ऐसा इंसान है शाहिद अली साहब कि जिससे गलती नहीं होती? हो सकता है मुझसे 10,000 गलतियां। कोई एक हमारे नाज़रीन से शेयर करना पसंद करे। गलती को याद रखता है मुझे नहीं याद, ताकि लोग उससे सीख सकें। हाँ, मैं हार्ड टॉक था, सख्त ज़बान था, वो नहीं होना चाहिए। वो आके उम्र के इस हिस्से में मुझे एहसास हुआ है कि तहम्मुल से, बुर्दबारी से, दलील से बात करनी चाहिए। जो मियाँ ताहिर जमील साहब ने सूबाई असेंबली में तकरीर किया है उसकी रिकॉर्डिंग निकाले। उन्होंने कहा है कि 300 कितनों पर्चों में से 165 पर्चे जाली हैं। ये असेंबली का रिकॉर्ड है, मैं नहीं कह रहा। उसको सेकंड करते हैं जी, असेंबली का रिकॉर्ड है, मैं नहीं कह रहा। ताहिर जमील के बयान को आप सेकंड करते हैं। ये जो फैसला किया गया व्हीकल फ्री का, के अंदर गाड़ी नहीं आ सकती, मोटरसाइकिल नहीं आ सकता, ये नहीं हो सकता, वो उसमें हमारा कारोबार डिस्टर्ब हुआ है। हमारी दुकानों की सेल ख़त्म हुई है। ये मैं ऑन एयर कह रहा हूँ। मैं इंतज़ामिया से कहता हूँ कि या तो हमें आम दुनिया की मार्केटों की तरह देखें, एक मियाँ बीवी हैं, वो आदमी दफ्तर से या कारोबार से जाता है, अपने बीवी बच्चों को मोटरसाइकिल पे बैठाता है, आप बाज़ार में दाखिल नहीं होने जाते, वो किसी और से सौदा ले लेगा। गलती कहाँ हुई है ये भी मैं आपको पिन पॉइंट कर दूँ। आपने पार्किंग प्लाजों की मंजूरी अब ली 4 की, और हमें 1.5 साल पहले पाबंद कर दिया कि गाड़ी नहीं आ सकती, मोटरसाइकिल नहीं आ सकता। इसका मतलब ये है कि बच्चा पहले पैदा हो गया, निकाह बाद में हुआ। वो सिख वाला साहब कि ज़मीन ले ली तो कुटना बात आप मेरी समझ गए? बच्चा पहले भाई ये पहले प्लानिंग करनी चाहिए थी। फिर नजायज है सारा कुछ, बच्चा पहले पैदा हो जाना तो नजायज ही है ना, निकाह से। तो फिर नजायज हुआ है ना। आप 2 मरतबा मैंने रहे, इस दौरान आपने एक हाई कोर्ट का बेंच फैसलाबाद का एक बड़ा अहम मसला है, इस पे बहुत सारे लोगों ने काम किया, आपने भी इस पे कोई दादा करने की कोशिश की? मैं और चौधरी सरवर ने यहाँ बैठे तो फिर क्यों नहीं हुआ? ये बात ये है जी, जो हमें इतला मिली है, लाहौर हाई कोर्ट बार बहुत ताकतवर है, अराकीन असम्बली से ताकतवर है। अराकीन असम्बली से मुझे लगता है हुकूमत से भी ज़्यादा ताकतवर है। उनका फैसलाबाद के तमाम अराकीन असम्बली उनके सामने बेबस है। ये गवर्नमेंट ने नहीं करना, ये एग्जेक्टिव डिसीजन नहीं है सर, ये जुडिशियल डिसीजन है। एग्जेक्टिव ने अपनी समरी बना के राना सनाउल्लाह साहब से पूछने काफ़ी साल पहले बेइज्जती हुई है, इसको इजाज़त देनी है चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट ने। सही। लेकिन लाहौर हाई कोर्ट बार इतनी ताकतवर है कि वो ये बनने नहीं देती। मुझे को आज कहे ना शायद साहब कि जी इमरान खान का वोट है, आपको टिकट देता है, आप घर बैठे हैं, मैंने बिल्कुल नहीं जाऊँगा। सियासत करनी नवाज शरीफ के साथ, जब तक दम में दम है नवाज शरीफ के साथ सियासत करेंगे। उसकी वजह
کہ میری اپنی سوچ یہ ہے کہ نواز شریف بیسٹ آف دی لاٹ ہے، ان کے Best of گھر the lot. دین ہے، تحمل ہے، شرافت ہے، بردباری ہے، اس کے پاس کیا ہے؟ یہ تو پنکی کا بڑا شور ہے آج کل، پنکی کا بڑا ٹرینڈ ہے. میں کیا تو یہی پنکی حیران کیا ہوں ہے؟ کہ یہ ٹرمپ کا کون ہے؟ کون ہے یہ؟ چائنا کا ٹور پیچھے ہٹ گیا، ہاں. ایران امریکہ جنگ اسرائیل پیچھے ہٹ گئی، صحیح. یو اے ای سارا پیچھے رہ گیا، اور پنکی جو ہے، پنکی ہے ہی بڑی مشہور چیز جی. Oh my God. پتہ نہیں اس ملک میں کتنی پنکیاں آئی ہیں. بلدیاتی انتخابات ہوں گے میاں صاحب؟ انشاءاللہ اسی سال ہو گیا، اور ستمبر اکتوبر میں اللہ کے فضل سے ہوں گے. تو اس کا فیصلہ میئر، ڈپٹی میئر، باقی جو ٹکٹیں ہیں کون کرے گا؟ پارٹی کرے گی، پارٹی میں 2 گروپ ہیں، ایک ہی ہو جائے شیر گا، علی، ایک ہی ہو جائے رانا گا، ثناء اللہ. ایک ہو جائے گا. کہتے ہیں وہ تو ابھی تاج محل کل میں کہہ کے گیا ہے، وہ کہتا ہے یہ وہ حق بنتا ہے شیر علی کا، وہ سینئر وہ ہے، کس کا؟ شیر علی کا حق بنتا ہے کہ وہ سینئر ہیں، کس بڑے کا؟ ہیں. کس کا؟ شیر علی کا حق بنتا ہے، وہ کہتے ہیں. یہ دونوں کٹھے بیٹھیں گے، میری بات نوٹ کرا لیں، میرے دستخط کرا لیں، یہ دونوں کٹھے بیٹھ کے فیصلہ کریں گے. رانا ثناء اللہ اور شیر علی صاحب، دونوں اکٹھے بیٹھ کے فیصلہ ہاں، کریں گے. اور قیادت اکٹھے بٹھا کے ان سے فیصلے لے کر یہ فیصلے اناؤنس کرے گی یہ تو بڑی اچھی بات ہے. انشاءاللہ. عام سیاستدان جو آپ تو تاجر ہیں، آپ کا تو آغاز ہی بطور تاجر ہوا ہے، آپ پہ بات ہی نہیں آتی کہ ایک بندہ پولیٹیکل کارکن ہوتا ہے، وہ خدا نہ خواستہ کسی طریقے سے پی ٹی اے سے ہو گیا، کسی بھی پارٹی سے ہو گیا، وہ بنا، ہم نے دیکھا لوگوں کے پمپ لگ گئے، لوگ دبئی چلے گئے، لوگ غائب ہو گئے. یہ ہوتا کیسے؟ امیر کیسے ہو جاتا ہے بندہ؟ 2 قسم دیاں فصلاں ہوندیاں، ہوں ایک نیچرل کھاد نال ہوندی ہے جڑے پرانا ساڈا پنڈاں دا طریقہ کار ہے، صحیح. ایک آرگینک ہے. نہیں کچھ لوگوں نے بتایا کہ جی وہ ایک سائلنٹ پارٹنر بنا لیتے ہیں سیاستدان کو. کچھ لوگ کسی کی پراپرٹی پھنسی ہوتی ہے تو اس سے بات کر لیتے ہیں کہ چلے میری کور کروا دیں، میرے تو مرے ہوئے ہیں، ہاف آپ لے لیں، ہاف مجھے دے دیں. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ وہ بزنس پارٹنر بن جاتے ہیں، کچھ لوگ کہتے ہیں کہ ویسے بھی پیسے آ جاتے ہیں کہیں نہ کہیں سے. یہ کیا ایسا ہوتا ہے؟ دیکھو یہ تہاڈا شاہد صاحب کلچر ہے. تواڈے کول بہت زیادہ میڈیا دے جڑے مالک نے، جیو، آر وائی 92، سما، فلانا، جس ویلے بندے دی سی ہوندی ہے پھر وہ کسے نو پارٹنر نہیں بناوندا، او دے پیچھے آ جاندے نے کہ جناب تسی اگے لگو. اور او دے وچ سیاستدان کلے ہی نہیں ہے، او دے چ ہر ساڈا سیگمنٹ آف لائف ہے. میں تو سیاستدان کی بات سر میری بات نہیں، میں کہ بطور پولیٹیشین سیاستدان کلے نہیں او دے چ گئے. صحیح. بس ایک آدمی دی بہت زیادہ سے ہے، کوئی میرے ورگا یا بھلی ورگا وہ چلا گیا کہ یار آ پراپرٹی دا سودا ہے، تم ہی نال رل جاؤ. ٹھیک ہے، اچھا سے ہوتا ہے. یہ ہوندا ہے. ٹھیک ہے. آئی ایڈمٹ. یہ جو سرکل روڈ والا میٹر تھا، یہ اس کا کیا بنا ہے؟ سرکلر روڈ یہ رک گیا، جس پہ آپ نے بڑا مسئلہ رک گیا سر، رک گیا. نہیں کوئی متبادل بنا یا یہی رہیں گے؟ کچھ لوگوں کی بھی غلطیاں، وہ کہ پنجابی کا شعر ہے نا کہ کوئی شہر دے لوگ بھی ظالم سن، کوئی سانو مرن دا شوق بھی سی. ٹھیک ہے، گل یہ ہے جی کہ ایک ہی سرکلر روڈ دکانداراں نہ مات رہنا، جہے 4 رستے پچھوں گلیاں تو آتے سن وہ سامنے بھی دکاناں بنا دیں، اور انہوں دا کوئی ڈاکومنٹ نہیں سی، انلیگل، پیور انلیگل. 3 دکاناں چنوٹ بازار دے باہر اور 4-5 دکاناں بٹوین کچہری بازار تے ریل بازار. وہ اگر انہوں نے گراتیاں نے تے جنہاں دے کول سر ڈاکومنٹ سن، جیڑی ساڈی انہاں دی نیگوسیشن ہوئی ڈی سی صاحب نال، انہوں نے ساڈی ایک گل من کے اس پروسیس نو روک دیتا. گل تو یہی ود گئی سی کہ ریلوے روڈ بھی آ جائے گی، لیکن نہیں آئی. میٹرو دا جڑا روٹ ہے وہ گمٹی دے نال لیفٹ سائڈ تے شاید 4 یا 3 دکاناں آ رہی نے انہوں کھولنے لئی. تواڈے تھانے دی دیوار دے نال وہ ایک بینچ مارک ہوئے گا، تھانہ ریل بازار دی دیوار، وہ اگے کوئی بھی شے جڑی ودی ہوئی ہے وہ ختم ہو جائے گی. گورنمنٹ ویمن کالج اور تھانہ، میری گل لکھ لو ریکارڈ دی، گورنمنٹ ویمن کالج جڑا ہے وہ اور تہاڈا تھانے دی جڑی دیوار ہے وہ تو اگے کوئی شے 2 فٹ ہوئے گی یہ بھی ختم ہو جائے گی، 10 فٹ ہوئے گی بھی ختم ہوئے گی، 1 انچ ہوئے گی بھی ختم، کیونکہ انہوں نے میٹرو نو پوری سپیس دینی. صحیح. ہمارے ایک ملک میں ہو کے بندے نو چوک کے پہلے تھانے بند کرنے، بعد چ کہندے تے دفعہ کیڑی لاؤنی. یہ ہوتا ہے.
ਇਹੀ ਹੁੰਦਾ, ਹੋਰ ਕੀ ਹੁੰਦਾ। ਮੈਂ ਤੇ ਆਪ ਭੁਗਤਿਆ। अच्छा, ਮੁਸ਼ਰਫ ਦੌਰ 'ਚ ਪਹਿਲੇ ਸਾਨੂੰ ਚੁੱਕ ਕੇ ਲੈ ਜਾਂਦੇ, ਫਿਰ ਲੱਭਦੇ ਫਿਰਦੇ ਸੀ ਦਫਾ ਕੀ ਲਾਉਣੀ ਇਹਨਾਂ ਤੇ। अब तो आपका दौर है, ਮੇਰਾ मुझे ਮਤਲਬ बार बार बताना पड़ रहा है। ਸਰ ਬਾਰਿਸ਼ਾਂ ਨਾ ਆਤਾਂ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨਹੀਂ, ਭਾਵੇਂ ਕੱਟੀਏ ਪੋਰੀਆਂ ਪੋਰੀਆਂ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਹੀ ਹੋਈ ਆਦਤਾਂ ਪਈਆਂ। ਬਟ ਗੱਲ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜੀਆਂ ਆਦਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੈ ਗਈਆਂ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਮਝਾਉਣ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ। ਤੁਸੀਂ ਅੱਗੇ ਇੱਕ ਵਸੀਮ ਬਾਜਵੇ ਵਾਲੇ ਕੇਸ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ 50 ਕੇਸ ਹੋਰ ਦਿਆਂਗਾ ਕਿ ਸਮਝਦੇ ਰਹੇ ਐਨਫ ਇਜ਼ ਐਨਫ। ਇਹ ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਬੈਠ ਕੇ ਕਹਿ ਰਿਹਾ, ਨੋ ਮੋਰ। ਹੁਣ ਕਿਸੇ ਤੇ ਗਲਤ ਕੇਸ ਕਰਿਓ। ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਪੂਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਗੌਰਮੈਂਟ ਨੂੰ ਵੀ, ਵਜ਼ੀਰ ਆਲਾ ਨੂੰ ਵੀ, ਕਾਇਦੇ ਮੁਹਤਰਮ ਨੂੰ ਵੀ ਅਸੀਂ ਪੂਰਾ ਇਤਜਾਜ ਕਰਾਂਗੇ ਕਿ ਜਨਾਬ ਇਹ ਗਲਤ ਹੋ ਰਿਹਾ, ਔਰ ਸਾਡੀ ਸੁਣੀ ਵੀ ਜਾਏਗੀ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਗਲੀ ਵੀ ਖਬਰ ਦੇਣਾ, ਕਿਸੇ ਦੀ ਨਹੀਂ ਸੁਣੀ ਜਾਏਗੀ। ਜਿੱਥੇ ਸਾਡੇ ਵਰਗੇ ਫਕੀਰ ਜਾ ਕੇ ਰੌਲਾ ਪਾਉਣਗੇ, ਸੁਣੀ ਸਾਡੀ ਜਾਏਗੀ।